अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, साया पॉडकास्ट 2.0 के न्यू एपिसोड के साथ मैं हूं फहद गाजी। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, जहां होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और अच्छी सेहत के साथ नवाजे। नाजरीन, आज की पॉडकास्ट की जो स्टोरी है, जो वाक़या है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और जिस रास्ते के बारे में या जिस जगह के बारे में ये कहानी आज आपके साथ शेयर की जा रही है, ये बेसिकली एक बहुत ही पुराना और बहुत ही जाना माना जो है वो एक हाईवे है, जो कि इस्लामाबाद के एक स्पेसिफिक सेक्टर में मौजूद है, जिसकी प्राइवेसी की प्रेजेंस की वजह से इसको डिस्क्लोज करना पॉसिबल नहीं है। और अगर तो आप इस्लामाबाद के रिहायशी हैं तो यकीनन आप इस रास्ते से कई दफ़ा गुजरे होंगे, लेकिन आपको ये मालूम नहीं कि वो रास्ता किस कदर आसेब ज़दा है। नाजरीन, ऐसी ही कहानी एक हमारे साथ एक फूड पांडा राइडर ने जो है वो शेयर की है। अच्छा, एक चीज यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर कर दूं कि ये वो सड़क है जहाँ पे एक दफा तो मेरे साथ भी एक वाकया पेश आ चुका है, जो कि मैंने अपनी आंखों से देखा। उस वक्त मेरी उम्र तकरीबन 10 साल थी और उससे पहले मेरे वालिद साहब के साथ भी इसी सड़क के ऊपर एक वाकया पेश आया था, जो कि इंशाल्लाह मैं अपने आने वाले पॉडकास्ट में आपके साथ शेयर जरूर करूंगा और आपको सुनाऊंगा। और यकीनन जो है वो जब आप सुनेंगे तो आपके अंदर जो है वो खौफ की लहर दौड़ जाएगी। तो खैर, ये इस्लामाबाद का काफी हाउंटेड एरिया है और इसी एरिया के हवाले से एक फूड पांडा राइडर ने जो है वो अपनी कहानी हमारे साथ शेयर की है। उम्मीद है कि आप जब वो सुनेंगे तो आपको बहुत अच्छी लगेगी, पसंद आएगी। और जैसे कि मैं अपने जितने भी मेरे पॉडकास्ट है सब में मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब भी आप इस तरह की कोई कहानी सुने तो अपने इर्द गिर्द हसार जरूर बांध लिया करें, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ऐसी मखलूक़ात जब अपना जिक्र सुनती हैं तो वो अपना जिक्र सुनते ही करीब आ जाती हैं और बाज़ औक़ात तो ऐसा भी होता है कि वो अपनी मौजूदगी का एहसास भी दिलाने लग जाते हैं। तो अपने इर्द गिर्द हसार मान लें, आयतुल कुर्सी पढ़ लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। और कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मैं कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मेरी आने वाले तमाम तर पॉडकास्ट की जो एपिसोड्स हैं वो आप तक बर वक्त पहुंच सकें। और अगर आप अपनी कहानी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं और अगर आपके साथ भी कोई ऐसा वाकया पेश आया हो तो स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप अपनी वॉइस में अपनी कहानी को सुना सकते हैं, जो कि जैसे कि आपको पहले भी इन्फॉर्म किया था कि आपकी अपनी आवाज में आपकी एक्चुअल जो कहानी है वो हमारी व्यूअर्स तक पहुंचाई जाएगी और आपकी ही आवाज में इसको अपलोड किया जाएगा। तो अगर ऐसा कोई भी वाकया अगर आपकी जिंदगी में पेश आया है तो जरूर उसको हमारे इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे शेयर करें। तो चलिए सुनते हैं आज की कहानी। मेरा नाम इमरान है और मैं इस्लामाबाद में फूड पांडा पर डिलीवरी राइडर के तौर पर काम करता हूँ। ये वाक़या दिसंबर 2022 की एक सर्द रात का है, जब मैंने ज़िंदगी में पहली बार किसी ऐसी चीज़ का सामना किया जिसे बयान करना मेरे लिए आज तक आसान नहीं। मैंने कभी जिन्नात, भूत या आसेब जैसी बातों पर यकीन नहीं किया था, लेकिन उस रात के बाद मेरा नजरिया मुकम्मल तौर पर बदल गया। रात के करीब 11 बज रहे थे। मैंने F7 से एक ऑर्डर पिक किया और डिलीवरी करने H8 की तरफ रवाना हुआ। H8 सेक्टर के बारे में मशहूर है कि यहाँ कुछ सड़कें रात के वक्त बहुत सुनसान हो जाती है, ख़ास तौर पर कब्रिस्तान के आसपास का इलाका। मेरा रास्ता इस सड़क से गुजर रहा था जो H8 के कब्रिस्तान के पास से होती है। जैसे ही मैंने कब्रिस्तान के करीब मोटरसाइकिल दाखिल की, अचानक ही सर्दी की शिद्दत बढ़ गई। मेरे हाथ दस्तानों में होने के बावजूद कपकपाने लगे। सड़क बिल्कुल सुनसान थी, ना कोई गाड़ी ना कोई बंदा। अचानक मेरी नज़र एक लड़की पर पड़ी जो सफ़ेद कपड़ों में सड़क के किनारे खड़ी थी। मैंने सोचा शायद किसी को लिफ्ट चाहिए होगी, मगर जैसे ही मैं इसके करीब पहुंचा वो गायब हो गई। मैंने हैरत से पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा, लेकिन मैंने खुद को समझाया कि शायद ये वहम हो। मैंने रफ्तार तेज की और आगे बढ़ गया। जो ही मैं डिलीवरी एड्रेस पर पहुंचा, वो जगह बिल्कुल वीरान थी।
ایک پرانی عمارت کے آگے گاڑیوں کے کچھ نشان تو ضرور تھے مگر دروازہ بند تھا۔ میں نے کسٹمر کو کال کی تو کسی لڑکی نے فون اٹھایا اور کہا بس وہیں گیٹ کے پاس کھڑے رہیں، میں آ رہی ہوں۔ میں نے 10 منٹ تک انتظار کیا لیکن کوئی نہیں آیا۔ دوبارہ فون ملایا تو نمبر بند جا رہا تھا۔ اچانک مجھے یوں محسوس ہوا جیسے کوئی میرے پیچھے کھڑا ہو۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہی لڑکی وہاں کھڑی تھی، لیکن اس کے چہرے پر عجیب سی خاموشی تھی۔ اس کی آنکھیں بالکل ساکت جیسے روح نہ ہو۔ میں نے کانپتے ہوئے سے پوچھا، آپ نے آرڈر دیا تھا؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، بس ہاتھ آگے بڑھایا جیسے کچھ لینا چاہتی ہو۔ میں نے جھٹ سے بیگ کھولا اور کھانا اسے دیا۔ جیسے ہی اس نے باکس پکڑا، اس کا ہاتھ میرے ہاتھ سے ٹکرایا اور مجھے یوں محسوس ہوا جیسے برف کو چھو لیا ہو۔ اگلے ہی لمحے وہ غائب ہو چکی تھی۔ میں نے پوری عمارت کا جائزہ لیا، دروازے، کھڑکیاں سب بند، نہ کوئی دروازہ کھلا، نہ قدموں کی چھاپ سنائی دی۔ میرے ہاتھ سے باکس گر چکا تھا اور وہیں زمین پر پڑا تھا۔ میں تیزی سے موٹر سائیکل پر بیٹھا اور وہاں سے نکلنے لگا۔ میرے خوف کی انتہا کچھ ایسی تھی کہ لفظوں میں بیان کرنا بھی مشکل ہے۔ کمر میں سرد لہریں دوڑ رہی تھی، رونگٹے کھڑے ہو چکے تھے۔ خوف کا عالم یہ تھا کہ بڑی مشکل کے ساتھ میں نے اپنے موٹر سائیکل کو سنبھالا اور مین سڑک کی طرف اپنا سفر شروع کیا۔ جب میں مین سڑک کے قریب ہی پہنچا تو قریب ہی جا کر ایک بزرگ اپنی گاڑی کے پاس کھڑے ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنے ہاتھ کے اشارے سے مجھے روکا اور گاڑی سے نیچے اتر آئے۔ انہوں نے مجھے روک کر کہا، بیٹا تم اس طرف کیوں جا رہے تھے؟ میں نے انہیں ساری بات بتائی تو ان کا چہرہ سفید پڑ گیا اور بولے، بیٹا وہ عمارت تو 10 سال پہلے بند ہو چکی ہے۔ وہاں آگ لگنے سے ایک لڑکی جل کر مر گئی تھی، تب سے کئی لوگ وہاں اسے دیکھ چکے ہیں۔ کئی رائڈر آرڈر لے کر آتے ہیں لیکن واپس نہیں آئے۔ تم خوش قسمت ہو کہ بچ کر آ گئے ہو۔ ان کی بات سن کر میرے پورے جسم میں کپ کپی سی شروع ہو گئی۔ اس رات کے بعد میں نے H8 کے اس رستے پر جانا چھوڑ دیا۔ میں نے وہ رات اپنی آنکھوں سے جو دیکھا وہ زندگی بھر نہیں بھول سکتا۔ جب بھی میں رات کو موٹر سائیکل چلاتا ہوں تو وہ سفید کپڑوں والی لڑکی، اس کی ساکت آنکھیں، برف جیسے ٹھنڈے ہاتھ میری آنکھوں کے سامنے آ جاتے ہیں۔ یہ واقعہ میں نے سچ سچ بیان کیا ہے۔ جو کوئی بھی فوڈ ڈیلیوری یا رات کی شفٹ میں H8 جاتا ہے، میں اسے یہی مشورہ دوں گا کہ قبرستان کے رستے سے بچ کر رہنا، کیونکہ کچھ سائے صرف سائے نہیں ہوتے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی کہانی۔ امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی اور اس میں ایک لیسن بھی تھا آپ کے لیے کہ جب بھی آپ رات کے وقت چاہے اپنی کسی شفٹ سے آ رہے ہوں، نائٹ شفٹ کر کے آ رہے ہوں، تو کوشش یہ کریں کہ اس طرح کی ویران رستوں سے یا جن رستوں کے بارے میں آپ نے سنا ہو یا آپ کو ایسا لگے کہ یہ رستہ ٹھیک نہیں ہے، تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ایسے رستوں سے آپ اپنا جو ہے وہ گزر بسر نہ کریں۔ احتیاط کریں، کیونکہ احتیاط کرنے میں ہی آپ کی بھلائی ہے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کر دیجیے گا، ٹھیک ہے، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اور امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ملاقات ہوگی انشاءاللہ آپ سے میرے نیکسٹ ایپیسوڈ میں، اور آج کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی اور ایک نیو کہانی کے ساتھ، ایک نیو واقعہ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔